अहसन साहब, शेर अफजल मरवत ने पेशन गोई की है कि आइंदा माह कौमी और केपी असेंबली में पीटीआई के फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाएंगे। अगर ऐसा हुआ तो पीटीआई का क्या मुस्तकबिल होगा? बन नहीं जाएंगे भाई, ये तो बने हुए हैं, लेकिन ये सब कुछ बेमानी है, बेहुदा है, फजूल है। पाकिस्तान की सारी तारीख हमारे सामने है। पीटीआई का माजी, हाल और मुस्तकबिल सिर्फ इमरान खान है, या अगर वो किसी को नॉमिनेट करे, फिनिश्ड। बाकी ये तो गत्ते के पहलवान है सारे, इनकी कोई औकात नहीं है। जितने मर्जी फॉरवर्ड बैकवर्ड बन जाएं, कोई औकात नहीं। ब्लॉक वही चलेगा जिसके आगे या पीछे इमरान खान खड़ा होगा। हम शख्सियत परस्त लोग हैं, सारी तारीख हमारे सामने है अपनी। बाकी सब बातें बिल्कुल बेमानी हैं तो इस वक्त भी उनको को नाम दो ना दो, लेकिन इस वक्त भी ये हमारा नेशनल कैरेक्टर है, ये याद रखना। ये कोई अनहोनी या नई बात नहीं है। दिस इज द वे वी आर। हम वो लोग हैं जो एक ही वक्त में एक ही कम्युनिटी के अंदर तीन तीन अजाने दे रहे होते हैं। इतना भी नहीं होता कि यार बांट लेते हैं, एक हफ्ता मैं, एक हफ्ता आप, एक हफ्ता फलाना। लेकिन नहीं, हमारे अंदर इत्तेहाद। देखें, हमने शायद कसम खा ली है कि जो कायद ने कहा था, कायद आजम तो हमारे आका हैं, जो बानी पाकिस्तान ने कहा था यूनिटी, फेथ, डिसिप्लिन, तीनों लफ्ज उठा के देख लो, इनमें से किसी का कोई वजूद नहीं, साया तक मौजूद नहीं। तो हम तो किसी बात पे भी, ये तो पॉलिटिकल पार्टी है, ये तो होते ही बिल्कुल शेमलेस और थैंकलेस किस्म के लोग होते हैं, मौका परस्त होते हैं, और क्या है इनका। जी बिल्कुल ठीक। हसन साहब, गुज़िश्ता दिनों बिलावल भुट्टो की हुकूमत और पीटीआई में सालिसी की पेशकश पर बात करते हुए असद उमर ने कहा कि पहले कभी बिलावल ने बराह रास्त पीटीआई या इमरान खान के साथ बातचीत नहीं की, पहली बार कोशिश करेंगे तो इंटरेस्टिंग होगा। बड़ा मोहतात स्टेटमेंट दिया है असद उमर ने कि इंटरेस्टिंग होगा। इंटरेस्टिंग तो बहुत कुछ होता है, लेकिन बहरहाल एक बात है कि बिलावल इसके बाद ये वाली खास तौर पे जो स्टेटमेंट है बिलावल की, या उसका इरादा है, ये पॉजिटिव थिंकिंग की निशानी है। आखिरी वक्त तक अच्छे और भले काम के लिए, एक तामीरी काम के लिए आखिरी वक्त तक कोशिश करते रहना चाहिए। ये जिंदगी का बुनियादी उसूल है। और पीपल्स पार्टी बहरहाल है एक पॉलिटिकल पार्टी। सबसे बड़ा सबूत क्या है? मसलन मैं नून लीग को कभी मैंने पॉलिटिकल पार्टी माना ही नहीं। ये अपॉर्चुनिस्ट का एक ग्रोह था, जिनके पीछे खौफनाक, आमिर की खौफनाक किस्म की बैकिंग थी। उसको ग्रो कराया उन्होंने, और करते करते अच्छा आज वो खानदान बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे जाती उमरा में पंजाब के साइज का कोई इनका था, कोई जागीर थी, और इनको पंजाब अलॉट हो गया। लेकिन हुआ क्या है कि पीपल्स पार्टी, मैं कहता हूँ जेन्युइन पॉलिटिकल पार्टी है। इतने बड़े धचकों के बावजूद, फांसियां तक, लाठियां, गोलियां, और वर्कर्स तक को फांसियां, जलावतनियां, पता नहीं क्या कुछ हुआ, आज भी अपने सूबे में वो मजबूत तरीन पार्टी। और जो जाली थे, मसनूई थे, आपके सामने है, मुझे कहने की जरूरत ही नहीं, अपने सूबे में उनकी हैसियत ही कोई नहीं रही। मैंने तो इनको कभी पॉलिटिकल नहीं, मैंने तो इनको हमेशा एक कमर्शियल सी पार्टी समझा है, या फॉर्च्यून हंटर्स के तौर पे। कहानी खत्म हो गई, एक झटका। पीपल्स पार्टी ने सरवाइव किया है जिन हालात में कोई सोच भी नहीं सकता, और वो आज भी सिंध की सबसे ताकतवर पार्टी है, और अभी दूर तक कोई इम्कान नहीं, याद रखना, कि आप उसको कोई रिप्लेस कर सकेगा। वो भुट्टो का खून है उसकी बुनियादों में। तो ये तो टोटल एक कारोबारी सा मामला था। और बिलावल ने भी जो बात की है, वो जाहिर एक उसके खून में पॉलिटिक्स है, और दोनों तरफ से बाप दादा। बिलावल के तो दादा भी नेशनल असेंबली के मेंबर थे, हाकिम अली जरदारी वाले। उनका तो एक बैकग्राउंड है, वो ट्राइबल लोग हैं। भुट्टो का तो खैर जानते हैं, उस पर कॉमेंट करने की जरूरत ही नहीं। रह गया नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान कभी इत्तेहाद हो, ये तकरीबन नामुमकिन है। पाकिस्तान में ढटाई बेशर्मी की वैसे कमी तो कोई नहीं है। मैं कल परसों ही एक तकरीर सुन रहा था नवाज शरीफ की, बहुत पुरानी, खुदा की पनाह, अल्लाह की पनाह,
یہ جب بھٹو جس جیل میں تھا ادھر یہ راولپنڈی میں، اس کے حوالے سے وہ تقریر کر کے ایسے لفظ ایک مرحوم کے لیے وہ بندہ استعمال کر رہا ہے کہ یوں کر دیں گے، بوں کر دیں گے، فلاں کر دیں گے، اور ایسے ایسے لفظ. کل کی بات ہے، ابھی دل کرے تو اگلے پروگرام کل والے میں چلا دینا، دکھا دوں گا میں آپ کو. اچھا، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. نون لیگ اور پیپلز پارٹی، یاد رکھنا، جب یہ دونوں میثاق وہ کیا جمہوریت کر رہے تھے، میں نے اس وقت بھی لکھا تھا کہ یہ میثاق مکمکا ہے، یہ میثاق معیشت ہے. دونوں ایک دوسرے کا مطلب گالی گلوچ کر کے، برا بھلا ایک دوسرے کو گندی ترین غلیظ ترین زبانیں استعمال کر کے فائنلی اس نتیجے پہ پہنچے ہیں. یہ میں نے اس وقت لکھا تھا کہ بھائی جو ہم لڑ جھگڑ کے جو وارداتیں ڈالتے ہیں، یہ ذرا انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ڈال لیں. یہ ہے آپ کا. اور ہمارے ایک ساتھی نے کہا تھا، میں بڑا ہنسا، کہ ہم نے میثاق جمہوریت کے ثمرات سمیٹے. کیڑے ثمرات ہوئے؟ ثمرات نہیں، ثمر ہے ایک، عوام خوشحال اور آسودہ. ہماری اقتصادیات نے عوام کی اخلاقیات کو بھی تباہ و برباد کر کے رکھ دیا. اوپر سے چلتا ہے، یاد رکھو، زہریلے گلیشیئرز ہوں گے، نیچے پانی زہریلا آئے گا. جمہور کو تو تم نے سوچنے کے قابل نہیں چھوڑا. جاؤ جا کے حالات. میں چھٹیوں کی تعداد میں نے سنی ہے، میں اپسٹ ہو کے میں نے اطہر سے کہا، میں نے کہا یار مجھے سمجھ نہیں آ رہی، جو لوگ دہاڑی دار ہیں، جن کو دہاڑیاں بھی پوری نہیں ملتی، وہ عید کی چھٹیاں کیسے منائیں گے؟ جنہوں نے روز کھانا روز کمانا ہے اور کوئی گارنٹی نہیں کہ روز مزدوری ملے گی، ان لوگوں کی طرف دھیان ہی نہیں جاتا کہ اس کے. بہرحال چلو آگے. میثاق جمہوریت اس ملک میں ہونا ہے، میثاق جمہوریت، جمہوری کوئی نہیں. بالکل ٹھیک حسن صاحب. نیکسٹ خبر پہ چلتے ہیں. آئی ایم ایف پاکستان کو $1.30 قرض دینے کو تیار ہو گیا. وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ پاکستان کی کارکردگی پر آئی ایم ایف بھی حیران ہے. بعد ازاں وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ قرضوں سے نجات کے لیے جان لڑا دوں گا. دعا ہے یہ آئی ایم ایف کا آخری پروگرام ہو. یار یہ کیا باتیں کرتے ہیں، جان لڑا دوں گا، خون پسینہ ایک، شبانہ روز، دودھ کا دودھ، پانی کا پانی. یہ کیا عجیب و غریب گفتگو. وہ جان نہ لڑاؤ بھائی، بڑی ماڑی جان ہے. یہ ہے دماغ لڑانے کا کیس. جان جو نہ لڑاؤ، ہمیں نہیں چاہیے یہ جان. تو جان تو لڑائے بغیر چلی جاتی ہے. دماغ کھوپڑی زندہ رہتی ہے. ایڈیسن آج بھی زندہ ہے بجلی کی شکل. تو دماغ لڑاؤ. کبھی سرمے والی آنکھیں کہتی ہیں میں ان سے نبٹ لوں گا، ایم ایف وغیرہ، وہ ڈار. کبھی کچھ کو لے کے ایڑیاں رگڑ رہے ہوتے ہیں. تو آئی ایم ایف بہت حیران ہے، لوگ پریشان ہیں. یہ ہمارا ایک جرنلسٹ ہے ایاز خان، اس نے بڑی خوبصورت بات کی، تبصرہ تھا اس کا، کہ آئی ایم ایف حیران ہے، عوام پریشان ہے. ختم. وہ جب ہوگا دیکھیں گے، پکے گا تو پھوٹے گا. بڑھ کے نہ مارو. بہت برا حال ہے. رواں مالی سال کے پہلے 7 ماہ میں مینوفیکچرنگ کے شعبے میں 1.8%، جنوری میں 1.2% منفی گروتھ. اور خدا کا خوف کرو، کاٹن کی گروتھ دیکھو کہاں سے کہاں آ گئی ہے. کاٹن کو گنا کھا گیا. گنا کون کھا گئے؟ شوگر مل مافیا. کھیلتے ہیں قیمتوں کے ساتھ. ایک ہی چیز کبھی ایکسپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، کبھی امپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، دونوں طرف. کیا بات ہے. لوگ کہتے ہیں دہاڑی لگ گئی فلاں کی. یہاں ایک دن میں 2 دہاڑیاں لگانے کا کلچر ہے. تو وہ کر لیں گے تو یہ ہو جائے گا تو وہ ہو جائے گا، اور قرض ملنے پہ خوش ہو رہے ہیں. یار کہاں پہنچ گئے ہم لوگ. لیکن بہرحال یہاں یہی کچھ ہونا تھا.